6 सितंबर पाकिस्तानी कौम के लिए एक काबिल फ़ख्र कौमी दिन है। मुल्क भर में आज यौम दिफा मिली जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। कौम का अपने शुहदा और बहादुर सपूतों को खिराज अक़ीदत। आज ही के दिन 1965 में पाक फौज के बहादुर जवानों ने मक्कार दुश्मन की तमाम तर चालों को नाकाम बनाया। बुज़दिल दुश्मनों को अर्ज़ पाक की तरफ मैली आंख से देखने पर सबक सिखाया। 6 सितंबर 1965 की सुबह भारत ने लाहौर के करीब सरहद अबूर की, पाकिस्तानी इलाके में दाखिल होने की कोशिश की। पाकिस्तानी फौज ने फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए दुश्मन की पेशकदमी को रोका। न सिर्फ दुश्मन को सरहद पार धकेल दिया बल्कि जवाबी हमले में भारतीय अफवाज को बड़ी शिकस्त दी। आलमी सतह पर अपनी बहादुरी और पेशेवराना महारत का लोहा मनवाया। ये दिन हमें याद दिलाता है कि कैसे पाकिस्तानी अफवाज और कौम ने वतन की दिफा में बेमिसाल कुर्बानियाँ दी। शुजाअत, एहसार, बहादुरी की लाजवाब दास्तान रकम करने वालों को कौम की आज सलामी। यौम दिफाए वतन पर सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गाजियों और शहीदों को सलाम। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान खत्ते में अमन व इस्तेहकाम का ख्वाह है। हम सब दहशत गर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हैं। इदारे भी दहशत गर्दी को शिकस्त देने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले कि पाकिस्तान की तारीख में 6 सितंबर इंतहाई अहमियत का हामिल है। यौम दिफा हमारे दिफा और इस्तक़लाल की अलामत बन चुका है। हमारी अफवाज का हौसला और फर्ज से लगन ही पाकिस्तान की सलामती की बुनियाद है। शुहदा की कुर्बानियों की बदौलत हम आज़ाद और खुद मुख्तार मुमलक में अपनी आज़ादी गुजार रहे हैं। शुहदा के जज्बे को अपने दिलों में बसा कर ही पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। 59वें यौम दिफा पाकिस्तान पर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, सर्विसेज चीफ और मुसल्लह अफवाज का खुसूसी पैगाम। ये दिन 1965 की जंग की बलबला अंगेज यादों को ताज़ा करता है। ये दिन कौम के नाकाबिल तस्खीर अज़्म और गैर मुतज़लज़ल जज्बे की जिंदा मिसाल है। हमारे बहादुर जवानों ने ज़बरदस्त मुश्किलात के खिलाफ बहादुरी से मादरे वतन का दिफा किया और दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। हम अपने बहादुर सिपाहियों की जुर्रत, शुजाअत और कुर्बानी को खिराज तहसीन पेश करते हैं। ये कुर्बानियाँ हमें एक मजबूत, खुशहाल और पुरअमन पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद करने की तरगीब देती हैं। ISPR। पाक फौज किसी जमात की मुखालिफ है ना तरफदार है। पाकिस्तान आर्मी एक कौमी फौज है, इसका कोई सियासी एजेंडा नहीं है। फौज का हर हुकूमत के साथ पेशावराना और सरकारी ताल्लुक होता है। DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि फौज को किसी भी मखसूस सियासी महाज के लिए इस्तेमाल से दूर रखा जाए। रियासती इदारों पर अवामी एतमाद ही उनका सरमाया है। मजबूत इंतजामी ढांचे के बगैर मुईशत तरक्की नहीं कर सकती। SIFC के प्लेटफॉर्म से मुईशत की मजबूती के लिए काम जारी है। फैज हमीद केस में जो भी मुलव्विस होगा, कोई भी ओहदा या हैसियत हो, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तर्जुमान पाक फौज का 2 टोक मौक़िफ़। कहा, फैज हमीद के खिलाफ ठोस शवाहिद पर इंक्वायरी की गई। मुतल्लिका ऑफिसर ने आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ की जिस पर उनका कोर्ट मार्शल किया गया। पाक फौज खुद एहतसाबी के अमल पर यकीन रखती है। हमारे एहतसाब का अमल शफाफ है, इल्ज़ामात पर नहीं, सबूतों और शवाहिद पर काम करते हैं। फैज हमीद केस इस बात का सबूत है कि पाक फौज ज़ाती और सियासी मफादात के लिए की गई खिलाफ वर्जियों को किस कदर संजीदा लेती है और बिला तफरीक कानून के मुताबिक कार्रवाई करती है। उम्मीद है कि बाकी अदारे भी खुद एहतसाबी का अमल करेंगे। पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को मजबूत किया जाए। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल, विफाकी हुकूमत के अहम फैसले। पाक फौज, सिविल आर्म फोर्सेज और हुकूमत को खुसूसी इख्तियारात देने का फैसला। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज दहशत गर्दी के शोबे में किसी भी मशकूक शख्स को क़ब्ल अज़ वक्त हिरासत में ले सकेगी। कौमी सलामती के लिए खतरात के हामिल अफराद को भी हिरासत में लिया जा सकेगा। वफाकी काबीना ने इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट 1997 में तरमीम की मंजूरी दे दी। सेक्शन 11E की तरमीम के लिए कानून साजी होगी। सिक्योरिटी फोर्सेज को दहशत गर्दी के खिलाफ मजीद मौसर ऑपरेशन के लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। खुफिया इदारों, कानून नाफिज करने वाले इदारों पर मुश्तमिल मुश्तरका तहकीकाती टीमें तश्कील दी जा सकेंगी। GITs जामिया तहकीकात करेंगी और दहशत गर्दों के बारे में मालूमात इकट्ठी करेंगी।
صدر مملکت آصف علی زرداری کے لاہور میں کیپٹن محمد علی قریشی شہید کے گھر آمد. صدر مملکت کا شہید کے لواحقین کے ساتھ اظہار تعزیت. فاتح خوانی کی صدر مملکت کا کیپٹن محمد علی قریشی کی خدمات اور بہادری کو خراج عقیدت. کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں ہمدردیاں شہید کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں. قوم شہداء اور ان کے خاندانوں کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھے گی. دہشت گردی کے فتنے کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے آخری دم تک کوششیں جاری رکھیں گے. کیپٹن محمد علی قریشی گزشتہ دنوں بلوچستان میں شہید ہوئے تھے. وزیراعظم شہباز شریف کی راولپنڈی میں آرمی وار گیمز کی اختتامی تقریب میں شرکت. آرمی چیف جنرل سید آصم منیر اور سینئر فوجی حکام کی بھی شرکت. وزیر دفاع، وزیر خزانہ، وزیر اطلاعات بھی شریک ہوئے. ISPR کے مطابق وزیر اعظم کو وار گیمز اور آپریشنل تیاریوں پر جامع بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم کا پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں پر اطمینان کا اظہار. خطے میں اسٹریٹجک استحکام برقرار رکھنے کے لیے مسلح افواج کے کردار کا اعتراف. عسکری قیادت کا ملکی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی ہر قیمت پر تحفظ کے غیر متزلزل عزم کا ادا. پاک فوج موجودہ سیکیورٹی چیلنجز سے مکمل طور پر آگاہ ہے. پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کے جارحانہ عزائم ناکام بنانے کے لیے صلاحیت بڑھانے کے عزم کا ادا. نیب ترامیم کا عدم قرار دینے کے خلاف اپیلوں پر فیصلہ آج سنایا جائے گا. سپریم کورٹ نے کاز لسٹ جاری کر دی. کاز لسٹ کے مطابق فیصلہ صبح 9:30 بجے سنایا جائے گا. چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ فیصلہ سنائے گا. سپریم کورٹ نے 6 جون کو فیصلہ محفوظ کیا تھا. وفاقی حکومت نے نیب ترامیم کا عدم قرار دینے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کی تھی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کی قرعہ اندازی کر دی ہے. مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ 15 لاکھ روپے کا بلا سود قرض ملے گا. اس اسکیم میں کوئی سفارش نہیں ہے، قرض میرٹ پر مل رہا ہے. نواز شریف اس اسکیم میں بہت خوش ہیں. قسط کم سے کم رکھنے کی کوشش کی گئی ہے. 15 لاکھ روپے قرض پر 14,000 روپے ماہانہ قسط ادا کرنا ہوگی. تحریک انصاف کو 8 ستمبر کو جلسہ کرنے کی اجازت مل گئی. ضلع انتظامیہ نے PTI کو سنگجانی میں متصل پسوان روڈ پر کھلے مقام پر جلسے کی اجازت دے دی ہے. جلسہ شام 4 بجے شروع ہو کر شام 7 بجے ختم ہوگا. کارکنوں کو اسلام آباد میں داخلے کے لیے روٹس متعین کر دیے گئے ہیں. منتظمین ذمہ دار ہوں گے کہ جلسے کے شرکاء متعین حدود سے باہر نہیں جائیں گے. سیکورٹی صورتحال کے باعث NOC کسی بھی وقت منسوخ کیا جا سکتا ہے. جلسہ گاہ کو اسلحے سے پاک رکھنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی. ہمارا جلسہ ہو جائے گا اینڈ آئی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ پرامن طریقے سے جلسہ ہو اور ہم آگے بڑھیں اس ڈائیلاگ کے پروسیس کو اور آگے کلٹیویٹ کریں. یہ ایک لنک ہے، انہوں نے ہمیں اپروچ کیا، انہوں نے ہم سے ریکویسٹ کی کہ یہ جلسہ آگے کر دیجئے. ہم نے جلسہ آگے کیا. آپ خوش فہمی میں بیٹھے رہیں گے کہ نیکسٹ وہ کوئی اپروچ کریں گے تو ہم بات کہیں چھیڑیں گے یا کسی کو ٹاسک دیا گیا ہے؟ کچھ ہے. مطلب دیکھیں جو محمود خان چکزئی صاحب ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر کہا ہے کہ میں پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بھی انگیج کر رہا ہوں اور میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی انگیج کر رہا ہوں. ڈائیلاگ کے لیے اب آگے بڑھنا ہوگا. یہ وقت ہے کہ ملک کو گمبھیر صورتحال سے باہر نکالنا ہوگا. محمود خان چکزئی کا بریک تھرو ہو چکا ہے. محمود چکزئی نے کہا کہ سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کروں گا. نواز شریف نے کہا کہ تحریک انصاف سمیت تمام جماعتوں سے رابطہ کریں. علمین گنڈاپور اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی کوشش کر رہے ہیں. PTI رہنما رؤف حسن کی دنیا نیوز کے پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو. کہا اچھی بات ہے کہ احتساب کی بات ہو رہی ہے. اگر ایک ادارے میں احتساب ہو رہا ہے تو خوشائند بات ہے. ہمیں اس بات سے کوئی خوف نہیں. کون احتساب کی زد میں آتا ہے؟ بانی PTI کو ملٹری کورٹ میں لے جانا آسان کام نہیں ہوگا. بانی PTI کی ہدایت ہے کہ 8 ستمبر کو جلسہ کرنا ہے.